आप लोगों ने यहाँ इकट्ठे होके पाकिस्तान की खातिर, पाकिस्तान के मसाइल हल करने की खातिर ये फ़ैसला किया कि कमेटीज़ बनेंगी। मेरा ख्याल है कि इस नेगोशिएशन की सीरियसनेस इस कमेटी की सीनियरिटी से नज़र आती है कि सब बहुत सीनियर मेंबरान तशरीफ़ रखते हैं। आपकी कमेटी में भी सीनियर मेंबरान हैं। मैं उम्मीद रखता हूँ कि हम ज़ाती मफाद से हट के पाकिस्तान के मफाद की बेहतरी की बात करेंगे। सियासी मुफाहमत की कोशिशें तेज, हुकूमत और पीटीआई मुज़ाकरात की टेबल पर बैठ गईं। फरीकैन का मुज़ाकरात जारी रखने पर इत्तफाक। बातचीत का अगला दौर 2 जनवरी को होगा। हुकूमत और अपोजिशन कमेटियां कायदीन को एतमाद में लेंगी। तहरीक इंसाफ आइंदा इजलास में मुतालबात की फहरिस्त पेश करेगी। मुज़ाकराती कमेटी का कहना है कि पार्लियामेंट ही मसाइल हल करने का अहम फोरम है। पीटीआई ने पहले ही रोज बानी की रिहाई का मुतालबा सामने रख दिया। असद कैसर बोले बानी समेत तमाम कैदियों की रिहाई चाहते हैं। बानी पीटीआई की हिदायत पर ही आगे बढ़ेंगे। इरफान सिद्दीकी ने बताया पीटीआई ने मुतालबात का इब्तिदाई खाका पेश कर दिया। अच्छी नीयत से आगे बढ़ रहे हैं, उम्मीद है नताइज भी अच्छे निकलेंगे। राना सनाउल्लाह कहते हैं मुज़ाकरात के लिए शर्त लगाई ना कोई गारंटर है। जिन्होंने आज बहुत ही एक मज़बूत तरीके से आज की गुफ्तगू की, कुछ माजी की बातें हुई, कुछ हाल की बातें हुई और कुछ मुस्तकबिल की बातें हुई। माहौल बहुत अच्छा था। इसमें सियासी बेहतरी भी आएगी, जमहूरियत भी मुस्तहकम होगी, पाकिस्तान को जो चैलेंजेस दरपेश हैं उसमें भी बेहतरी आने का इम्कान है। सर जोड़कर बैठ जाएं तो बेहतरी आएगी। सब ने मिलकर मुल्क के लिए बात करनी है। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक ने मुज़ाकरात को खुशाइंद करार दे दिया। कहते हैं कमेटियों को खुले दिल से आगे बढ़ना होगा। मुआशी तरक्की के लिए सियासी इस्तेहकाम ज़रूरी है। मुज़ाकरात से सियासी बेहतरी भी आएगी, जमहूरियत भी मजबूत होगी। मुज़ाकरात के लिए हुकूमत की तरफ से मजीद पेशकदमी। मजीद 2 पार्लियामेंटेरियन टीम का हिस्सा बन गए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने एजाजुल हक और खालिद मकसी के नामों की मंजूरी दे दी, जबकि पीटीआई एक कदम पीछे। 4 अरकान आज शरीक ना हुए, बाद में मुख्तलिफ हीले बहाने सामने आ गए। हुकूमत को मुज़ाकरात शुरू होने पर अरकान के ना आने की इत्तला मिली। सदर आसिफ जरदारी से वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की अहम मुलाकात। इसहाक डार, मोहसिन नकवी, फैसल करीम कुंडी, राजा परवेज़ अशरफ और नवीद कमर की शिरकत। मुलाकात में मुल्क की सियासी, मुआशी और सिक्योरिटी सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। पार्लियामेंट में कानून साजी के उमूर पर भी बातचीत। मुल्क की तरक्की के लिए मिलकर आगे बढ़ने के अज़्म का यादा। आसिफ जरदारी ने वज़ीर आज़म को मुल्क की तरक्की और इस्तेहकाम के लिए ताउन की यकीन दहानी करा दी। आज की दुनिया में स्ट्रक्चर है वो हमारा बैंडविड्थ है, वो हमारा फाइबर ऑप्टिक केबल है, वो हमारा वायरलेस इंटरनेट सर्विसेज है। एक और सबूत है कि आपके पास कितना ताकत है। वो डरते हैं कि इज्तिमाई तौर पे आप अपना इंटरनेट डिवाइस ना इस्तेमाल करें और कहीं ना कहीं आपका हक का मुतालबा करें। नस्ल को मिलके अपने हक के लिए हमें जिद्दोजहद करना पड़ेगा। वीपीएन बंद और इंटरनेट स्लो होने से हम नौजवानों का जीना हराम होता है। इस्लामाबाद में बैठे बाबे ना इंटरनेट इस्तेमाल करते हैं ना उन्हें समझ है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने डिजिटल बिल ऑफ राइट्स लाने का ऐलान कर दिया। कहा कि बजट बनाने वाले 60 या 70 साल के बाबे अगले 10 साल का नहीं सोचते। मौसमियाती तब्दीली आने वाली नस्लों के लिए बड़ा खतरा है। ऐसे खतरात से निपटने के लिए पाकिस्तान तैयार है। ना मुखालिफिन ने आग की भट्टी से गुजार कर मुझे मजबूत बना दिया। मेरे सामने नारा लगाओ या गाली दो, अब फर्क नहीं पड़ता। सियासी मुखालिफत की वजह से मुझे किरदार कुशी मुहिम का सामना करना पड़ा। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का इस्लामाबाद में तलबा को स्कॉलरशिप्स देने की तकरीब से खिताब। कहा गाली देना और गिरबान पकड़ना हमारी इक़दार नहीं। गालम गलोच इल्ज़ाम लगाने वाला आपका हमदर्द नहीं हो सकता।
بانی پیٹر بشرا بی بی کے خلاف 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس کا فیصلہ مؤخر، محفوظ فیصلہ اب 6 جنوری 2025 کو سنایا جائے گا۔ احتساب عدالت نے 18 دسمبر کو ریفرنس پر فیصلہ محفوظ کیا تھا، پہلے 23 دسمبر کو ریفرنس کا فیصلہ سنانے کی تاریخ مقرر کی گئی تھی۔ چودھری شجاعت کا مولانا فضل الرحمان سے ٹیلی فونک رابطہ، مدارس بل پر مولانا فضل الرحمان کے کردار کو سراہا۔ چودھری شجاعت نے افہام و تفہیم سے مسئلے کے حل پر خوشی کا اظہار کیا، کہا خوشی ہے مولانا نے سازشی عناصر کو کامیاب ہونے نہیں دیا۔ رمضان شوگر مل ریفرنس میں پیش رفت، وزیراعظم شہباز شریف اور حمزہ شہباز نے اینٹی کرپشن کورٹ میں بریت کی درخواست دائر کر دی۔ بریت کی درخواست اینٹی کرپشن قانون کے تحت دائر کی گئی۔ نئے نیب قانون کے تحت یہ کیس احتساب عدالت سے اینٹی کرپشن کورٹ منتقل ہوا۔ لاہوریوں پر ٹیکس کا نیا بوجھ لادنے کی تیاریاں، 1 جنوری سے 50 لاکھ سے زائد کی پراپرٹی پر ٹیکس لگے گا۔ ڈی سی ریٹ پر منتقلی سے 7 لاکھ اضافی پراپرٹیز سسٹم میں شامل، رینٹل سسٹم پر موجود 17 لاکھ ٹیکس ایبل یونٹ 25 لاکھ ہو گئے۔ پراپرٹی ٹیکس کو ویلیو پر منتقل کرنے کے لیے تیاریاں۔ پارا چنار میں غذائی قلت کے مسئلے سے فوری نمٹنا ہوگا، پارا چنار کے لوگوں کو ادویات کی فراہمی ہمارا فرض ہے۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری کی اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو، کہا پارا چنار میں قیام امن صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہے، قیام امن کے لیے تمام سٹیک ہولڈرز کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ حصص کا بازار بھی تیزی کی ٹرین پر سوار، پاکستان سٹاک ایکسچینج میں آج زبردست تیزی، 100 انڈیکس میں 4,411 پوائنٹس کا اضافہ، 100 انڈیکس 1,13,924 پر بند ہوا۔ اسلام آباد کے شہریوں کے لیے خوشخبری، F8 میں تعمیر انڈر پاس 24 دسمبر کو ٹریفک کے لیے کھول دیا جائے گا۔ انڈر پاس صرف 42 روز میں مکمل کرنے کے لیے دن رات کام جاری رہا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کا F8 ایکسچینج چوک انٹرچینج اور سرینا چوک انٹرچینج منصوبوں کا دورہ، تعمیراتی کاموں کا جائزہ لیا۔ محسن نقوی نے بتایا کہ سرینا چوک انٹرچینج کا جنوری میں افتتاح کیا جائے گا۔ دسمبر بھیگ گیا، لاہور سمیت پنجاب کے مختلف شہروں میں بارش، مری میں وقفے وقفے سے برف باری کا سلسلہ جاری، چوٹیوں اور وادیوں نے سفید چادر اوڑھ لی۔ ایبٹ گلیات میں بھی سفید موتیوں کی برسات، ملک کے بالائی علاقے شدید سردی کی لپیٹ میں، جھیلیں اور آبشاریں جم گئیں۔ شاہینوں نے نئی تاریخ رقم کر دی، پاکستان جنوبی افریقہ کو ہوم گراؤنڈ پر وائٹ واش کرنے والا پہلا ملک بن گیا۔ جنوبی افریقہ کو تیسرے ون ڈے میں بھی شکست، 309 رنز کے تعاقب میں پروٹیز کی پوری ٹیم 271 رنز پر ڈھیر ہو گئی۔ سائم ایوب کی شاندار سنچری، بابر اعظم اور محمد رضوان کی نصف سنچریاں، سفیان مقیم نے ڈیبیو میچ میں 4 کھلاڑیوں کو پویلین کی راہ دکھائی، سائم ایوب مین آف دا میچ اور مین آف دا سیریز قرار۔ جوہری نے ہیرے تراش دیے، محسن نقوی کے ویژن سے ٹیم جیت کے ٹریک پر آ گئی۔ چیمپئنز ٹرافی سے پہلے مسلسل 5ویں ون ڈے سیریز میں کامیابی، پاکستان نے سب سے پہلے نیوزی لینڈ کو ہرایا، پھر افغانستان کو دھول چٹا دی، آسٹریلیا اور زمبابوے کا بوریا بستر گول کیا، رضوان 11 نے جنوبی افریقہ کا کام بھی تمام کر دیا۔ بنگلہ دیش نے بھارت سے حسینہ واجد کی حوالگی کا مطالبہ کر دیا، عدالتوں میں حاضری کے لیے حسینہ واجد کی واپسی چاہتے ہیں بنگلہ دیش کی بھارت کو درخواست۔ رواں برس اگست میں عوامی مظاہروں کے بعد شیخ حسینہ بھارت فرار ہو گئی تھیں۔ غزہ میں ایک بار پھر نہتے فلسطینیوں کا قتل عام، 24 گھنٹے کے دوران 58 فلسطینی شہید ہو گئے۔ اسرائیلی فوج کے حملوں میں غزہ میں شہادتیں 45,317 ہو گئیں۔ دوسری جانب حماس کا غزہ اور مغربی کنارے میں متعدد اسرائیلی فوجیوں کو ہلاک کرنے کا دعویٰ۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے سزائے موت کے 37 مجرموں کی سزا عمر قید میں بدل دی، سزاؤں میں کمی کا فیصلہ اب نو منتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ دوبارہ تبدیل نہیں کر سکیں گے۔ ٹرمپ نے سزائے موت پر عمل درآمد تیز کرنے کا عندیہ دیا تھا۔ ماحولیاتی آلودگی پر قابو پانے کے لیے بہترین اقدامات، بین الاقوامی ادارے ICI موڈ کی پنجاب حکومت کی تعریف، وزیر برائے ماحولیات مریم اورنگزیب کو خط لکھا دوسرے صوبے پنجاب کی پالیسی سے سیکھیں، ماحولیات کے ادارے ICI موڈ کا تعاون بھی حاصل ہوگا۔
25 दिसंबर को क्रिसमस पर आम तातील होगी। तमाम सरकारी दफातर और इदारे बंद रहेंगे। बाबाए कौम कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह का यौम पैदाइश मनाया जाएगा। नवाज शरीफ के पोते जैद नवाज 27 दिसंबर को दूल्हा बनेंगे। तैयारियां मुकम्मल। निकाह 25 दिसंबर को होगा। रस्म हिना भी इसी रोज जाती उम्रा में होगी। गैर मुल्की मेहमानों को फ्लैटीज होटल और स्टेट गेस्ट हाउस में ठहराया जाएगा। इंतजामात मुकम्मल।